बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस रब करीम के बबरकत नाम से इब्तिदा है जो सब जानता है, जो एक है, जो बेनियाज है, जो ना किसी से पैदा हुआ और ना जिसकी कोई औलाद है और जिसकी कोई बराबरी नहीं कर सकता। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अहमद नवाज़ है और आपको अपने इस चैनल नूर एंड अहमद पे खुश आमदीद कहता हूँ। कल इत्काफ़ के बारे में बात हुई थी और आपसे बात हुई थी कि किस तरह हम लोग दुनिया को छोड़कर मस्जिद में बैठते हैं और यकसुई के साथ अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, और उस यकसुई को ख़राब करने के लिए क्या क्या चीज़ें हैं जिन पे हमने कंट्रोल करना है। कल की वीडियो में इस पे काफ़ी सारी बात हो चुकी थी। आज की वीडियो का मौजू है जो हमारे इस इस्लामी कल्चर में ये जो फिल्मी गानों की तर्ज़ों पर नातें बनना शुरू हो गई हैं। हमारी पुरानी नातें भी बहुत सारी ऐसी थी जिनकी तर्ज फिल्मी गानों पर थी, लेकिन उस वक्त के वो गाने भी ऐसे थे और उन पे तर्ज़ों पर बनी हुई नातें भी ऐसी थी कि कोई बंदा इतना जज नहीं कर सकता था, और जज होती भी नहीं थी अगर आप ज़्यादा गौर ना करें तो। लेकिन आजकल की जो नातें हैं वो आइटम सॉन्ग्स पर बनी हुई हैं, जो अगर आप थोड़ा सा भी उसका एक दो मिसरे ही सुन लें, एक दो शेर ही सुन लें, तो आपको फ़ौरन अंदाज़ा हो जाएगा कि ये किस गाने की तर्ज पर बनी हुई है। और ठीक है, आप उनके अल्फाज रद्द-बदल कर कर इस्लामी कर देते हैं, लेकिन उनकी जो तर्ज है वो काफ़ी वाहियात है। मतलब ऐसी तर्ज पे नात पढ़ना बहुत ज़्यादा बुरी बात लगती है। मेरा पहले इरादा था कि मैं आपको नातों के हवाले दूंगा कि कौन कौन सी नातें हैं जो आइटम सॉन्ग्स पर बनी हुई हैं, लेकिन जब मैंने सर्च किया तो बेतहाशा नातें हैं। तो यही मैंने सोचा कि अब मैं किस किस नात का हवाला दूं। आप खुद ही यूट्यूब पे जाकर सर्च कर लें, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हम बसीयत मुसलमान किस लाइन पे जा रहे हैं। ये असल मसला तब शुरू हुआ जब हमारे नात ख्वानों ने इसको बाकायदा एक पेशा इख्तियार किया, और जब एक चीज़ बाकायदा पेशा बनती है, उसके जब पैसे मिलने शुरू होते हैं और लोग भी उसको बाकायदा पेशा बनाकर काम शुरू करते हैं, तो तब उनकी आपस में मुकाबलाबाजी शुरू होती, और फिर वो लोग चाहते हैं कि लोग हमें बुलाएं। उस बुलाने के चक्कर में, अपनी दुकान को चमकाने के चक्कर में वो नई नई नातें इजाद करते। मैं तो इजाद करना कहूँगा कि नात बहुत ही प्यारी चीज़ है, बहुत ही प्यारी नात ऐसी चीज़ है जिसमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इज़हार किया जाता है या उनकी शान बयान की जाती है। तो ऐसी चीज़ें सिर्फ उन लोगों को नसीब होती हैं जो दिल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत रखते हैं और मोमिन होते हैं। ये जो आजकल के नात ख्वान हज़रात हैं, मैं सब की बात नहीं कर रहा, जिनकी नातें इस तर्ज पर हैं, उन लोगों का कहीं ना कहीं यही ख्याल होता है कि हम रूटीन से हटकर ऐसी नातें बनाएं कि लोग उनको सुने और हमारी पब्लिसिटी बढ़े और लोग हमें बुलाएं, और इसमें वो काफ़ी हद तक कामयाब भी हैं। पाकिस्तान में ये ट्रेंड पहले काफ़ी कम था, इंडिया में बहुत ज़्यादा था कि फिल्मी गानों की तर्ज पे नातें बन रही थी, लेकिन इस साल मैंने देखा कि पाकिस्तान में भी बहुत सारी नातें ऐसी ज़ुबान ज़द आम हैं जिनकी तर्ज या बेस कोई फिल्मी गाने की तर्ज है या वैसे किसी मशहूर गाने की तर्ज। और अब जो नातें हैं जिन तर्जों पर तैयार की जाती हैं वो छुप नहीं सकती। मतलब कि बिल्कुल वाज़ेह ऐसे लगता है कि जैसे वो गाना ही बस दो चार बोल उसके बदल लिए। माशरती तौर पर हम मुसलमान इस कदर नालायक हो चुके हैं, हमारे दिमाग, हमारी जहानत इस कदर बांझ हो चुकी है कि हम अपने नबी के नाम के लिए भी कोई चीज़ अपने ज़हन से नहीं निकाल सकते। मैं बुनियादी तौर पर नक्शा नवीस हूँ और मैं घर बनाता हूँ। यकीन माने मैंने आज तक ऐसा कोई काम नहीं किया कि मैं कहूँ कि ये फ़लाँ की चीज़ मैं अपने घर में कॉपी कर लूँ। मेरी हमेशा से यही कोशिश हुई है कि मैं कोई नई चीज़ बनाऊँ। बुनियादों से लेकर फिनिशिंग तक, एंड तक हज़ारों चीज़ें होती हैं, उसमें हर चीज़ पे मेरी कोशिश यही होती है कि मैं किसी की कॉपी न करूं। ये मेरा अपना एक पेशा, मेरा बिजनेस, मेरा कारोबार है, उसमें मैं ये चाहता हूं। और अगर आप लोगों ने नात पढ़ने को पेशा बना ही लिया है तो कम से कम कुछ ऐसी नई नई नातें लेके आएं ताकि आप भी कहें कि हमने किसी को कॉपी नहीं किया। लेकिन शायद कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि आपके पास नई नातें आ ही नहीं रही, इसलिए आपने कोई गाना सुना, उसके अल्फाज को रद्द बदल किया और एक नात बना ली। नात पढ़ना बहुत पुराना कल्चर है, ये हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से ही चल रहा है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको पसंद भी फरमाया है। वो दौर था जब मुशरिकीन आपस में एक दूसरे पे जब ताने मारते थे, ताने कसते थे, या एक दूसरे को बेइज्जत करना मकसूद हो तो वो शायरी की ज़ुबान इस्तेमाल करते थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने जो बेहतरीन शुअरा कराम थे उनको कहा था कि आप लोग कुफ़ार को उन्हीं की ज़ुबान में जवाब दें, और उस वक्त के ऐसे ऐसे अशार थे कि आज भी सुने तो लोग दंग रह जाएं।
اتنی مٹھاس تھی، اتنی محبت تھی ان میں، یہاں تک کہ ہمارے پاکستانی جو پرانی نعتیں تھیں جو ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، ان نعتوں کو آج بھی سنیں تو آپ کو یہاں پہ دل میں ایک سکون محسوس ہوتا ہے، آپ کو لگتا ہے جیسے آپ مدینہ پہنچ چکے ہیں۔ یہاں میں ایک بات کہنا چاہوں گا، تلاوت قرآن پاک دنیا میں جہاں بھی ہوتی ہے اس کی ایک ہی طرز ہے، کوئی اس کو زیادہ کھینچ کے پڑھتا ہے، کوئی تھوڑا اس کو، تو ہماری جو نعتیں پڑھنے کا طریقہ ہے اس کی بھی ایک ہی طرز ہونی چاہیے، اور ہوتی بھی ایک ہی طرز ہے۔ آپ پرانی نعتیں سنیں، ان کی ایک ہی طرز ہوتی ہے، اور مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ ہم لوگ ان طرزوں کے پیچھے پڑ کیوں گئے۔ آپ الفاظ پہ کیوں نہیں غور کرتے؟ آپ الفاظ پہ کیوں نہیں محنت کرتے؟ اصل چیز تو نعت میں الفاظ ہیں، شاعری ہے، آپ اسلامی شاعری پہ زور دیں، آپ اپنے الفاظ کو اتنا یونیک، اتنا الگ بنائیں کہ وہ لوگوں کے دلوں میں اتر جائیں، اور یہ تب ہوتا ہے جب آپ کے یہاں پہ دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہو۔ اگر یہاں پہ محبت نہیں تو آپ نعت نہیں بنا سکتے۔ میں نے اعتکاف پہ کئی لڑکوں سے سنی ہیں ایسی نعتیں، مجھے اس ٹائم شک ہوا تھا کہ شاید مجھے سننے میں غلطی ہوئی، پھر میں نے ایک دو لڑکوں سے کنفرم بھی کیا، انہوں نے مجھے خوشی سے بتایا نہیں جی یہ تو وہ فلاں طرز کے گانے پہ جو نعت ہے وہ پڑھ رہے ہیں۔ جب میں گھر آیا تو میں نے یوٹیوب پہ سرچ کیا، ڈھیروں ویڈیوز مل گئیں، اور ان ویڈیوز میں اتنی ساری نعتیں نظر آتی ہیں کہ جو صرف اور صرف گانوں پر بنی ہوئی ہیں، اور وہ ایسی نعتیں ہیں کہ آپ گانا نہ سنیں، صرف نعت سنیں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا یہ کون سے گانے کی ہے۔ اس لیے میں حوالے نہیں دے رہا، آپ خود یوٹیوب پہ جا کے چیک کر لیں، اور آپ حیرت زدہ رہ جائیں گے کہ اس معاشرے کو ہم لوگ کہاں لے کے جا رہے ہیں۔ معاشرہ تو چلیں یہ دنیا میں رہنے والی چیز ہے، جس مقصد سے ہم اس دنیا میں ہیں، اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنے کے لیے، اس دین پہ چلنے کے لیے ہم اس دنیا میں آئے، اس کا ہم نے کیسے مذاق بنا لیا۔ آپ وہ نعتیں دیکھیں، آپ کو غصہ آ جائے گا کہ کوئی بندہ ایسی نعتوں پہ بولنے والا نہیں۔ کم از کم یقین جانے جب میں نے خود دیکھی نا مجھے بہت تکلیف، اور حقیقت میں وہ نعتیں نہیں، سمجھ لیں سیدھے سیدھے گانے ہیں۔ ہم لوگوں کا اسلام صرف اتنا رہ گیا ہے کہ اب ہم اسلام کے لیے بھی چوریاں کریں، اور اسلام نے جس چیز کو حرام کہا ہے اس حرام چیز کی نقل ہم اسلام میں لے کے آئیں۔ اس سے بڑی بدبختی ہماری کیا ہوگی؟ یہ بہت بڑی بدبختی ہے ہم جیسے نئی نسل کے لیے۔ ہم لوگ صرف اور صرف نام کے مسلمان رہ گئے، اس سے بڑی اور میں کوئی بات نہیں کہہ سکتا۔ آپ لوگوں سے بھی ایک درخواست ہے کہ آپ ایسی نعتوں کو جب بھی کہیں بھی دیکھیں لوگوں کو بتائیں کہ ایسی نعتوں کا بائیکاٹ کریں۔ حالانکہ بتانے سے بھی تشہیر ہوتی ہے، لیکن یہ اتنا نازک موضوع بن چکا ہے کہ یہ اب بتانا ضروری ہو گیا ہے، اور اس کو روکنا ضروری ہو گیا ہے۔ آپ لوگ بھی اس سے بچیں، اور اپنے دوست احباب اور گھر والوں کو بھی ایسی نعتوں سے بچائیں۔ اور آخر میں ایک بات کہوں گا کہ ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ اسلام میں گانے سننا حرام ہے، گناہ ہے، اور رمضان میں سننا بہت بڑا گناہ ہے، اور ہم مسلمان کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے بھی دھوکہ کرتے ہیں۔ ہم لوگ اپنے گانا سننے کی ٹھڑک کو یہ اس طرح کی نعتیں اور قوالیاں سن کے پوری کرتے ہیں۔ میں قوالیوں کے خلاف نہیں ہوں، لیکن اس کو آپ اسلام کا حصہ مت بنائیں۔ ان پہ الگ بیس ہے، حلال ہے، حرام ہے، جو بھی ہے آپ سننا چاہیں سنیں، میں ان کو برا نہیں کہہ رہا، لیکن ان کو اسلام کا حصہ نہ بنائیں، کیونکہ اسلام کے شروع میں آغاز میں اس طرح کی کوئی چیز نہیں تھی۔ ٹھیک ہے ان میں نعتیہ اشعار بھی ہوتے ہیں، لیکن ان کے ساتھ جو میوزک ہوتا ہے وہ فی الوقت متنازع ہے، اس پہ ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا کہ میوزک سننا جائز ہے یا حرام ہے۔ اس وجہ سے رمضان کا ایک مہینہ ہے، اس میں کم از کم آپ خالص اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے عبادت کریں، اور کسی طریقے سے بھی کوئی بھی فنکاری کرنے کی کوشش نہ کریں، سیدھا سیدھا اسلام پہ چلیں، اور اسلام کی جو سیدھی سیدھی چیزیں ہیں ان پہ عمل کریں۔ خوش رہیں، ایمان والی زندگی پائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی